बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी। आज कल मुल्क के जो हालात हाज़रा है उसमें जो सबसे अहम मौजू है वो है जी बिजली के बिल। बिजली के बिल्स इतने ज़्यादा आ चुके हैं कि लोग जो है उनकी पेइंग कैपेसिटी ख़त्म हो गई है। ये बिल आपके सामने मौजूद है जिसमें 14 किस्म के टैक्सेस हैं और इसकी मकदार यानी कि इसकी रकम जो है वो हर महीने बढ़ती चली जाएगी। तो नाम इस्तेमाल किया जा रहा है IMF का। तो जनाब IMF के कर्जे मैंने तो नहीं लिए और ना ही पाकिस्तान के अवाम ने लिए। जिन हुक्मरानों ने लिए हैं वही पाकिस्तान के अवाम को भी लूट रहे हैं। तो जनाब आज मैं आपको उन लीडरों के नाम बताऊंगा जिनकी वजह से आज पाकिस्तान के अवाम खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हैं या उनके पास इतने पैसे नहीं रहे कि वो इतने भारी भरकम जो बिजली के बिल हैं वो अता कर सकें। अब ये तो अभी प्रोटेस्ट शुरू हुए हैं, एहतजाज शुरू हुए हैं, ताजर उसमें शामिल हो गए हैं, वकला उसमें शामिल हो गए हैं या आम लोग भी शामिल हो चुके हैं। यानी कि ये किसी सियासी पार्टी ने ये एहतजाज मुनज़्ज़म नहीं किया बल्कि ये लोगों ने खुद किया। तो आज जनाब मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन से हमारे महबूब लीडर्स हैं जिनकी वजह से आज आप इतने भारी बिल देने पर मजबूर हैं। तो जनाब सबसे पहले ये एक हमारे मुल्क में एक कल्चर इंट्रोड्यूस किया गया। चूँकि 1994 से पहले मुल्क में शदीद लोड शेडिंग थी और वो भी हमारे सियासतदानों की गलत पॉलिसियों की वजह से थी। यानी कि मुल्क में एक बहुत बड़ा डैम बन सकता था जिसकी हज़ारों मेगावाट कैपेसिटी हो सकती थी। वो कालाबाग डैम है जिसको सिंध के सियासतदानों या फिर खैबर पख्तूनख्वा के सियासतदानों और कुछ उसमें रोल जो है वो बलूचिस्तान के सियासतदानों का भी है कि वो नहीं चाहते थे कि पंजाब में कोई डैम बने जिससे प्रॉफिट जो है वो पंजाब की हुकूमत को मिले। मैं आपको यहाँ भी ये बताता जाऊँ कि ये जितने भी हाइड्रो प्रोजेक्ट्स होते हैं यानी कि जितने ये पानी के डैम्स होते हैं इनका तरीक़ाकार ये होता है कि ये जिस सूबे की हदूद में बने तो इनसे एक मखसूस जो प्रॉफिट का हिस्सा है उस सूबे की हुकूमत को मिलता है। तो इस तरह सिंध की हुकूमत, बलूचिस्तान की हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत नहीं चाहती थी कि पंजाब में कोई बहुत बड़ा डैम बने कि जिससे पंजाब में जो ज़राई तरक्की है वो भी हो। हालांकि ये सारी ज़राई तरक्की सिंध में भी होनी थी, बलूचिस्तान में भी होनी थी और खैबर पख्तूनख्वा में भी होनी थी। बहरहाल अब अभी भी मुझे नहीं पता कि ये कालाबाग डैम बन सकेगा या इस पर सियासत की जाती रहे। बहरहाल ये मैं नहीं, ये तो सियासतदानों का इशू है। हम लोग तो तबसरा कर सकते हैं, तनकीद कर सकते हैं। तो चलें जी मैं आज आपको बताता हूँ कि ये कौन से आपके महबूब लीडर थे जिनकी वजह से आज लोग खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हैं या ये बड़े बड़े बिल जो है वो अदा करने पर मजबूर हैं। तो जनाब इनमें सबसे पहले जो लीडर हैं वो हमारे हैं जी नवाज शरीफ साहब। यानी कि ये जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर का जो कल्चर है इसको 1994 में जो मुतारफ़ कराया ये जनाब नवाज शरीफ साहब थे। तो उस वक्त ये बहुत बड़े इल्ज़ामात लगे कि ये जब इन लोगों को लाइसेंसेस दिए गए तो उनको जनाब उनसे लोगों से भारी जो है वो किक बैक्स ली गई। अच्छा मैंने इसमें यहाँ पे थोड़ा सा आपको करेक्शन कर दूँ कि ये 1994-95 में ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी यानी कि बेनज़ीर भुट्टो की, जिसने ये IPPs का कल्चर मुतारफ़ कराया। तो उसी दौर में ये जो बेनज़ीर भुट्टो साहब के जो शोहरे नामदार यानी कि जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं वो मिस्टर 10% के नाम से मशहूर हुए थे। कहा जाता है या उन पर यह इल्ज़ाम लगता रहा है कि जो भी लोग उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के मंसूबे मंजूर कराने जाते थे तो उनसे 10% के हिसाब से हिस्सा मांगा जाता था। और बड़ी दिलचस्प बात है कि उस वक़्त ये जो वाटर एंड पावर
یعنی کہ پانی اور بجلی کے وزیر بھی آصف علی زرداری صاحب تھے۔ تو اس طرح جناب یہ جو آج آپ پر ظالمانہ بجلی کے بل ہے، ان کی ابتدا بے نظیر بھٹو نے کی۔ اس کے بعد پھر جو سیکنڈ اس میں رول آتا ہے وہ پرویز مشرف کا ہے، یعنی کہ اس دور میں ظفر اللہ جمالی، جناب شوکت عزیز اور چودھری شجاعت حسین آپ کے محبوب لیڈر رہے ہیں، جنہوں نے آپ پر مہنگی بجلی کے بم گرائے۔ پھر جناب اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی کا دور آ جاتا ہے۔ پھر اس وقت چونکہ بے نظیر نہیں تھی تو اس وقت جو وزیر اعظم تھے وہ سید یوسف رضا گیلانی صاحب تھے۔ تو اس طرح آپ کو میں یاد دلاتا ہوں کہ آج آپ کے جو بلز ہیں ان کے ذمہ داروں میں یہ سید یوسف رضا گیلانی بھی شامل ہے، اور ایک شخص جس کو راجہ رینٹل کا نام دیا گیا، یعنی کہ آج جو قومی اسمبلی کے اسپیکر راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں، یہ اس وقت واٹر اینڈ پاور کے منسٹر تھے۔ تو ان کو راجہ رینٹل کہا گیا کہ انہوں نے ترکی سے ایک فرم تھی جس کے ساتھ یہ معاہدہ کیا کہ وہ رینٹ پہ جو ہے وہ ایک پلانٹ دیں گے جس سے بجلی پیدا ہوگی۔ تو اس میں بھی کک بیکس کی بہت بات کی گئی۔ تو بہرحال دوسرا دور جو پیپلز پارٹی کا جی، اس میں بھی بہت زیادہ لائسنسز دیے گئے، جس کی وجہ سے آج بجلی مہنگی۔ تو پھر جناب جو چوتھا دور آتا ہے وہ پھر جناب دوبارہ سے جناب نواز شریف صاحب کا ہے۔ اس دور میں بھی انہوں نے تقریباً 14-15 لائسنسز جو ہیں وہ جاری کیے۔ تو یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کسی پروگرام میں کہ یہ جو آئی پی پیز کے لائسنسز ہیں یہ کن لوگوں کو دیے گئے، ان کی شرائط کیا تھی، اور آج یہ کس طریقے سے یہ پاکستانی، اور بڑی دلچسپ بات ہے کہ ان لوگوں نے یہ ظاہر کیا کہ یہ غیر ملکی ہیں یا غیر ملکیوں سے مل کر وہ جو ہے وہ پلانٹس لگا رہے ہیں، جبکہ یہ سارے کے سارے تقریباً پاکستانی۔ مقصد یہ ہے کہ کام پاکستان میں ہوگا، ٹھیکہ پاکستان میں لیا جائے گا، لوٹا پاکستانی عوام کو جائے گا، لیکن پیسے ڈالروں میں وصول کیے جائیں گے۔ تو ڈالروں میں یہ بہت عقل مند لوگ ہیں کاروباری جو ہیں ہمارے ملک کے، کہ جب آپ ڈالروں میں پیسے لیتے ہیں تو آپ کو یہ سمجھ ہے کہ ڈالر نے تو کبھی روپے کے مقابلے میں کمزور نہیں ہونا، تو لہٰذا جتنی ڈالر کی قیمت بڑھے گی تو اتنا ہی آپ کو پیسے بھی زیادہ ملیں گے۔ تو اس طرح جناب یہ آپ کے لیڈر تھے، یعنی کہ آپ کے بجلی کے موجودہ بلوں کی جو ابتدا ہے وہ جناب پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈر بے نظیر بھٹو نے کی، آصف علی زرداری نے کی۔ اس کے بعد جناب اس میں پرویز مشرف صاحب شامل ہوتے ہیں۔ پرویز مشرف صاحب کے ساتھ ان کے جو وزراء اعظم تھے، یعنی کہ ظفر اللہ خان جمالی، شوکت عزیز اور چودھری شجاعت حسین، اور پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی کے جو 2 وزراء اعظم آتے ہیں، جس میں سے یہ یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف، اور پھر جناب آخری دور جو ہے وہ دوبارہ سے نواز شریف کا دور ہے۔ تو جناب اس میں کسی سیاسی پارٹی کی بات نہیں کر رہا، تو یہ لیکن آپ کو واضح کرتا جاؤں کہ کم از کم پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے اس دور میں کسی کو کوئی لائسنس جاری نہیں کیا گیا، بلکہ اس دور میں یہ کوشش کی گئی کہ یہ جو آئی پی پیز ہیں ان سے دوبارہ بات چیت کی جائے اور ان کو کہا جائے کہ وہ ریٹس کم کریں، لیکن انہوں نے دھمکی دی کہ وہ باہر کی عدالتوں میں جائیں گے، جو ثالثی کورٹس ہیں ان میں جائیں گے، اور نتیجتاً پاکستان کی گورنمنٹ کو ہو سکتا ہے کہ اربوں ڈالر جو ہے وہ ہرجانہ ادا کرنا پڑے۔ تو جناب اب آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ آپ کے بلوں کے پیچھے کون کون سے سیاسی لیڈر شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔